बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातिमिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबीना मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वसल्लम तस्लीमन कसीरा। अम्मा बाद, एक दो अपने तजर्बात आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ इंशाअल्लाह। वो तजर्बात जो हैं वो इंशाअल्लाह आपको भी फ़ायदा देंगे और इस हवाले से हमें जो मुआशरे में बहुत ज़्यादा ये चीज़ आम होती जा रही है कि हमारी बहनें जो जवान हैं, बालिग़ हैं, शादी की उम्रें उनकी गुज़र रही हैं और वो इस हवाले से बहुत परेशान हैं। उनके ख़ास तौर पे वालिदैन और बाज़ हमारी बेटियां, बहनें इस कैफियत में हैं कि उन्होंने अपने वालिदैन को ये कहना ही छोड़ दिया है कि आज के बाद आप हमारा रिश्ता नहीं देखें। तो ये किसी भी वालिदैन के लिए बहुत ही तकलीफ़ देह बात है। सबसे पहली चीज़ ये है कि हमेशा इस बात को अपने जहन में रखें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपकी तकदीर में आपके जीने से लेकर मरने तक के मुआमलात अल्लाह ताला ने लिख दिए हैं। और ये अगर आपका ईमान इस बात पर कमज़ोर है कि सुभान अल्लाह, पता नहीं मेरी ज़िंदगी में क्या तकालीफ़ आने वाली हैं या क्या मसाइब आने वाले हैं, तो आप अपने ईमान को रिव्यू करें और उस पर गौर व फिक्र करें कि मेरा ईमान कहाँ पे स्टैंड करता है और अकीदा, मेरा अकीदा तौहीद मेरा कहाँ पे स्टैंड करता है। यानी ईमान, आपका अकीदा तौहीद इस बात का मुतकाज़ी है, तकाज़ा करता है कि जो अल्लाह ताला ने आपके लिए एक मुकर्ररा वक़्त लिखा है उससे आगे पीछे, पहले, दूर, नज़दीक कोई भी अमल नहीं होने वाला जब तक अल्लाह ताला ने आपके लिए मामलात को आसान नहीं करना। और दूसरी बात यह है कि जो कि बड़ी अहम है, वो ये है कि सहर तातील अज़्ज़वाज, यानी जादू के ज़रिए से शादी के मामलात को बांध देना, रोक देना और उसमें बड़ी तवालत इख्तियार हो जाना, ये भी अल्लाह के हुक्म के बग़ैर आपके ऊपर असरअंदाज नहीं होता है। और होता ये है कि मतलब बाज़ हमारी बहनें जब उनके लिए कोई रिश्ते की कोई बातचीत होती है तो उनको गुस्सा आता है। ये अलामात मैं आपको पहले बता दूं। उनको गुस्सा आता है, उनको बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ापन होता है और इसी तरह उनको उनके दिल में खुशी नहीं होती है और वालिदैन के साथ इस बात पर उनका झगड़ा अक्सर होता है कि आप क्यों हमारे रिश्ते देख रहे हैं, अभी हमने शादी नहीं करनी है। पहली बात तो ये है कि वालिदैन को चाहिए कि अपनी औलाद के बुलूगत के साथ ही उनके रिश्ते देखना शुरू कर दें ताकि सही वक़्त जो है ना वो आने पर अल्लाह ताला उनके लिए रिश्तों में आसानी पैदा कर दे। और दूसरी बात यह है कि ऐसी ख़वातीन, ऐसी हमारी बहनें, बेटियां जिनको ये मसला जिनके लिए ये मसाइल हों, उनमें बेख़ाबी की कैफियत ज़्यादा होती है। यानी बेख़ाबी से मुराद नींद का कभी आना, कभी टूट जाना और मुकम्मल नींद ना लेना। इसी तरह गुस्से की कैफियत में रहना, चिड़चिड़ापन एक फितरी सी बात है कि जब एक चीज़ अमल में ना आ रही हो तो उनके लिए मसाइल पैदा होते हैं। और दूसरी बात यह कि जब वालिदैन उनके इस हवाले से कोई बातचीत करते हैं तो उनको अपने वालिदैन के ऊपर, बहन भाइयों के ऊपर, रिश्तेदारों के ऊपर गुस्सा बहुत ज़्यादा आता है। या फिर ये होता है कि अगर किसी ऐसे शख्स की तरफ से रिश्ता बांध दिया गया हो, जो शख्स किसी वक्त ये चाहता हो कि जी मेरा रिश्ता इस औरत से होना चाहिए था, तो उस शख्स का बार बार ख्याल, यानी उसको रिश्ता ना दिया, बार बार उसी का ख्याल, उसी को अपने दिमाग में रिपीट करते रहना, ये भी सहर तातील ज़वाज की अलामत है, यानी शादी में रुकावट के इस मामले की अलामत है। तो सुभान अल्लाह अज़ीम, अल्लाह ताला ने यकीनन आपके लिए, सबके लिए एक मुकर्ररा वक़्त जो है वो लिखा है। उस मुकर्ररा वक़्त से पहले आप कोशिश अपनी ज़रूर जारी रखें, लेकिन ये बात ज़हन में रखें कि अल्लाह ताला ने आपके लिए इंशाअल्लाह जो बेहतर होगा वही अल्लाह ताला ने आपके लिए लिखा होगा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से एक रिवायत मंसूब की जाती है जो कि मुख्तलिफ़ कुतुब हदीस में भी मौजूद है कि वो एक दुआ किया करते थे, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका ज़ौजतन सालिहा, या अल्लाह मुझे जो सालिहा बीवी है वो अल्लाह अता करना। और उसका तर्जुमा मैं कुछ आपके सामने पेश कर देता हूँ। उसका तर्जुमा कुछ इस तरह से है कि या अल्लाह मुझे नेक और सालिहा बीवी अता करना और उसमें से मुझे नेक औलाद अता करना और मेरी गैर मौजूदगी में ऐसी बीवी हो जो मेरी गैर मौजूदगी में मेरी इज़्ज़त की हिफाजत करने वाली हो। और यही दुआ जो है
عورتیں بھی اپنے خامند کے لیے اور خامند اپنی بیوی کے لیے کر سکتے ہیں، یعنی جو غیر شادی شدہ افراد ہیں. اور لازمی نہیں ہے کہ یہ مسئلہ صرف عورتوں کے ساتھ ہو، یہ مردوں کے ساتھ بھی یہ مسئلہ عام ہوتا جا رہا ہے. ان کی شادیوں میں بڑی لمبی لمبی رکاوٹیں جو ہے وہ پڑتی جا رہی ہیں. ہوتا یہ ہے کہ ایک رشتہ دیکھا ہے جناب، اس کی طرف سے کوئی جواب نہیں آیا، دوسرا دیکھا اس کی طرف سے کوئی جواب نہیں، تیسرا دیکھا اس کی طرف سے کوئی جواب نہیں. یہ معمول کی بات بن چکی ہے، چونکہ میں بہت سارے لوگوں کے ٹیلی فونز کالز جو ہے وہ سنتا ہوں اور ان کے میسیجز میں دیکھتا ہوں، تو میں ضرورت پیش آئی کہ اس پر کچھ گفتگو کی جائے. اب اس کا علاج کیا ہے؟ علاج یہ ہے کہ سبحان اللہ العظیم، سب سے پہلے آپ اپنی شادی والے اس مسئلے سے نکلنے کے لیے اللہ تعالیٰ کے حضور لازمی روزانہ کی بنیاد پہ آپ اس کو باندھ لیں کہ میں نے انشاءاللہ فرض نمازوں کے ساتھ میں نے نوافل کی کثرت کرنی ہے. اور یعنی فرض نماز کے بعد سورۃ بقرہ کا بے شک دو صفحے پڑھے ہیں، 10 آیات پڑھی ہیں، اس کے بعد میں نے صدقہ ضرور نکالنا ہے، اس نیت سے کہ یا اللہ میرا یہ معاملہ حل نہیں ہو رہا، اللہ میں نے اس مسئلے کو، اور یہ مسئلہ کوئی بھی ہو آپ اس کے لیے بھی کر سکتے ہیں. اور دوسرے نمبر پہ سورۃ دخان اور سورۃ الرحمن، سورۃ دخان اور سورۃ الرحمن، یہ 2 صورتیں آپ پانی پہ دم کر کے اس کو پڑھیں. پانی پہ دم کر کے آپ وہ صورتیں یعنی وہ پانی بھی پئیں، اور پانی پینے کے بعد ان آیات کو یعنی جو بھی آپ کی کیفیات ہوں ان کو نوٹ کریں. الٹی ہو، بخار ہو، موشن ہو، انشاءاللہ وہ جو سحر جو جادو کھلایا یا پلایا گیا ہوگا وہ دفن کر دیا گیا، یعنی وہ جو یا دفن بھی ہوگا تو وہ اللہ کے فضل سے وہ نکل جائے گا. اور ایک اور چیز بڑی اہم ہے، وہ اس کو نوٹ کر لیں آپ کہ ایسی کیفیت میں جادو جو ہے وہ دفن بھی کیا جاتا ہے، نہروں اور سمندروں میں پھینکا اور بہایا بھی جاتا ہے. وہ جادو جو ہے وہ اس میں ہوتا ہے، جو پیڈز ہوتے ہیں اس کے اوپر بھی لکھا جاتا ہے، انڈے جو ہوتے ہیں اس کے اوپر بھی لکھا جاتا ہے، اور اسی طرح جو مرغی ہے، جو جانور ہیں ان کے اوپر بھی، ان کے گوشت کے اوپر خاص طور پہ وہ جادو لکھ کے وہ چیل کبوں کو نعوذ باللہ من ذالک کہ وہ ان ایسے جانوروں کو کھلا دیا جاتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جی یہ ہمارا جنات کا صدقہ نکل گیا. تو ایسے تمام اعمال سے، تمام کفری اعمال سے بچنے کی کوشش کریں، اور اللہ کے حضور آپ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو جلد از جلد اس مصیبت سے اللہ آپ کو نکال دے. اور دوسری بات یہ کہ جب والدین خاص طور پہ یعنی جیسے 1 ہفتہ رہ گیا ہے یا 10 دن رہ گئے ہیں، جی لڑکے والوں نے یا لڑکی والوں نے آنا ہے اور آ کے جناب انہوں نے تقاضا کر رہے ہیں کہ ہمیں لڑکی دکھائیں یا ہمیں لڑکا دکھائیں، تو وہ جو عمل ہے ان کے آنے کا، مہمانوں کے آنے جانے کا، اس عمل سے 10 دن پہلے، یعنی یقیناً آپ کو وہ وقت بتاتے ہوں گے، وہ آپ کو بتاتے ہوں گے کہ ہم نے یعنی 5-7 تاریخ کو، 10 تاریخ کو ہم نے آنا ہے، تو اس سے پہلے اگر سوموار اور جمعرات آپ کو مل جائے تو نفلی روزہ رکھیں. اس دن اللہ کے حضور ضرور صدقہ کریں. اللہ کے حضور یہ والی جو دعا میں نے پہلے بتائی ہے، سمپل سی دعا ہے، اللہم انی اسألک زوجۃ صالحہ، یہ دعا کثرت سے پڑھیں. اور ایک دعا، اللہم لا سہل الا ما جعلته سہلا وانت الذی تجعل الحزن اذا شئت سہلا. اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ باذن اللہ آپ کا یہ جو مسئلہ ہے یہ بہت جلد اللہ تعالیٰ آپ کو اس مصیبت سے نکالے. میری بہت ساری بہنیں بیٹیاں ایسی ہیں الحمدللہ کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اس کیفیات سے نکالا. آج اللہ کے فضل سے وہ صاحب اولاد ہیں، اور الحمدللہ ان کی جو دعائیں ہیں وہ ہمارے ساتھ شامل ہیں. آپ سب کی بھی دعائیں ہیں یقیناً. آپ جو ہمیں فالو کرتے ہیں، جو ہمیں سبسکرائب کرتے ہیں، جو ہمیں ویڈیوز کو دیکھتے رہتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ سب کی دعاؤں کو، حاجات کو اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے انشاءاللہ. اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ فلیقل خیرا او لیصمت. انشاءاللہ باذن اللہ وقتاً فوقتاً آپ کے ساتھ نصیحتوں کو، اپنے تجربات کو، اور اپنی زندگی کی یعنی جو لوگوں کے معاملات ہیں خاص طور پہ جو شیئر کرنے والے ہوں گے ان کو میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. فجزاکم اللہ خیر. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.